सदर मुमलिकत ने औरकजई में भारतीय सरपरस्त खारिज के खिलाफ जुर्रतमंदाना कार्रवाई पर सिक्योरिटी फोर्सेस को खराज तहसीन पेश किया। सदर आसिफ अली जरदारी ने कहा, लेफ्टिनेंट कर्नल जुनैद तारिक, मेजर तैयब राहत और दीगर शोहदा की कुर्बानियों को कौम हमेशा याद रखेगी। वतन के बहादुर सपूतों ने मादरे वतन के तहफ़्फ़ुज़ के लिए अपनी जानें कुर्बान करके तारीख रकम की। मुसल्लह अफ़वाज ने भारतीय सरपरस्त खारिज के नेटवर्क को तोड़कर कौम का सर फ़ख्र से बुलंद कर दिया। दहशत गर्दी के खिलाफ मुसलसल कामयाबियाँ हमारे अज़म की एकास हैं। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने औरकज़ई में दहशत गर्दी में मुलव्वस फितनल ख़वारिज के दहशत गर्दों के खिलाफ जमाल माया में कामयाब ऑपरेशन पर सिक्योरिटी फोर्सेस के अफसरान व एहलकारों को सराहा। सिक्योरिटी फोर्सेस की पेशा वराना सलाहियतों की तारीफ़ की। कहा, लेफ्टिनेंट कर्नल जुनैद तारिक शहीद और मेजर तैयब राहत शहीद समेत दीगर शहदा की कुर्बानियाँ रायगा नहीं जाने देंगे। सिक्योरिटी फोर्सेस के अफसरान व एहलकार अपनी जान हथेली पर रखकर मुल्क दुश्मन अनासर के नापाक अज़ाइम से अर्ज़ वतन की हिफाजत में मसरूफ़ अमल हैं। वज़ीर-ए-आज़म का कहना था, फ़ौज पाकिस्तान का हर अफसर और जवान जो वतन अजीज़ की खातिर जाम शहादत नोश करता है, मुझ समेत पूरी कौम का फ़ख्र है। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने औरकज़ई में फितनल खारिज के खिलाफ कामयाब ऑपरेशन पर सिक्योरिटी फोर्सेस की सताइश की और खराज तहसीन पेश किया। मोहसिन नकवी ने 30 खारजी दहशत गर्दों को जहन्नुम वासिल करने पर सिक्योरिटी फोर्सेस की पेशा वराना सलाहियतों को सराहा। मोहसिन नकवी ने कहा, कौम दहशत गर्दी के खात्मे के लिए सिक्योरिटी फोर्सेस के शाना बशाना खड़ी है। फितनल खारिज के दहशत गर्दों को पाकिस्तान में किसी जगह छुपने नहीं देंगे। DGISPR आज अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे। DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी कोर हेडक्वार्टर्स पेशावर में प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे। DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस दोपहर 2:30 पर होगी। हाजिर होंगे ब्रेक के बाद। साथ रहिए। वेलकम बैक। जामिया कराची में पॉइंट की जद में आकर तालिबा के जाँ बहक होने का वाकया। पॉइंट ड्राइवर को हिरासत में लिया था, तालिबा के घर वालों ने छुड़वा दिया, ऐसे बताना था पुलिस का। अनवर खान हमारे साथ बराह रास्त मौजूद है, हमें अपडेट करेंगे। अनवर, बताइएगा क्या तफसीलात हैं आपके पास इस हवाले से? जी अनवर हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे रब्ता करने की कोशिश की जा रही है। जामिया कराची में पॉइंट की जद में आकर तालिबा के जाँ बहक होने का वाकया, ये क्या वाकया था? अनवर खान हमें तफसीलन अपडेट करेंगे। अनवर, बताइएगा। जी देखिए, इस वक्त सोशल वर्क की तालबा जो सेक्रेटरी की तालबा थी, आज सुबह 9:15 पर जामिया कराची सोशल वर्क और डॉक्टर महबूब हुसैन लाइब्रेरी के दरमियान ये वाक़या पेश आया था। और इस वक्त मेरे पस मंज़र के अंदर आप देख रहे हैं तलबा व तालिबात इस वक्त मौजूद हैं। वाइस चांसलर ऑफिस और इंतज़ामी ब्लॉक के सामने तलबा का एहतजाज जारी है। तलबा का कहना यह है कि इस वाक़े के अंदर मुलव्विस ड्राइवर को गिरफ्तार किया जाए, जिसको ताहार गिरफ्तार नहीं किया गया है। बात के बारे में ये बताया जा रहा है कि जैसे ही वो पॉइंट जामिया कराची के पॉइंट से मैथमेटिक्स डिपार्टमेंट के सामने उतरी हैं, तो उतरते ही गाड़ी का रिवर्स गियर लगा और रिवर्स गियर लगने के नतीजे के अंदर तालबात जो हैं वो मौके के ऊपर ही जहाँ बाग हो गई थी। उनको कोशिश की गई थी अस्पताल मुंतकिल करने की, ताहम वो जाबर ना हो सकी। और इसके साथ साथ इस वक्त यहाँ जो सूरत हाल है जामिया कराची के तलबा व तालिबात का ये बुनियादी मुतालबा है कि इस वक्त फौरी तौर पर जो ड्राइवर है और जो कंडक्टर था, उन दोनों को हिरासत के अंदर लिया जाए। यहाँ पर जो CCTV कैमरा है उसके ज़रिए मालूमात हासिल की जाए। जामिया कराची के वाइस चांसलर की जानिब से जो है वो तलबा व तालिबात से मुलाकात की गई। वो यहाँ पर आए थे, उन्होंने तालिबान से गुफ्तगू की और उन्होंने एक आला इख्तियाराती कमेटी कायम करने का ऐलान किया है। इस कमेटी के अंदर तालिब इल्मों की जानिब से भी 2 नुमाइंदों को शामिल किया जाएगा। ये जामिया कराची के अंदर पहला वाक़या नहीं है। इससे कबल भी जामिया कराची के अंदर पॉइंट्स के ऊपर मुतअद्दिद तलबा व तालिबात गिर पर जो जहाँ बाग हो चुके हैं। तालिब इल्मों का कहना ये है कि इस वक्त जो जामिया कराची के पॉइंट्स हैं वो इंतहाई बोसीदा हैं। पॉइंट्स इंतहाई बोसीदा हैं। बहुत शुक्रिया अनवर खान, हमें आप लिए। बानी PTI ने हजारों तालिबान को पाकिस्तान लाकर बसाया। वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ का ट्वीट में कहना है कि आज भी PTI दहशत गर्दों से मुज़ाकरात की बात कर रही है। सालों से हमारी फौज और अवाम का खून बहाया जा रहा है। अफगान हुकूमत के साथ सालों पर मुहित मुज़ाकरात हुए, वफूद के काबुल आने जाने के बावजूद पाकिस्तान में खून रेजी बंद नहीं हुई। रोजाना फौजी जवानों के जनाजे उठ रहे हैं। 60 लाख अफगान महाजरीन की मेहमान नवाजी की कीमत हम अपने खून से अदा कर रहे हैं। वक्त आ गया है अफगान मेहमान अपने घरों को जाएं। दहशत गर्दी और खून रेजी बंद होनी चाहिए। ये कैसे मेहमान हैं जो मेजबानों का खून बहाते और कातिलों को पनाह देते हैं?
वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का फेडरल कांस्टेबलरी हेड क्वार्टर्स पेशावर का दौरा, शहदा को खिराज अकीदत पेश किया। मोहसिन नकवी ने की ज़ेर सदारत फेडरल कांस्टेबलरी के हेड क्वार्टर्स में मुनक़दा इजलास में अमन व अमान की सूरत हाल का जायज़ा लिया गया। मोहसिन नकवी ने कहा क़याम अमन के लिए फेडरल कांस्टेबलरी को हर तरह से मजबूत किया जाएगा। जवानों को तरबियत के लिए बैरून ममालिक भी भेजा जाएगा। FC को पाकिस्तान की सफ़े अव्वल की फ़ोर्स बनाना तरजीह है, हर तरह के वसाइल फराहम करेंगे। मोहसिन नकवी ने कहा फेडरल कांस्टेबलरी के बहादुर सपूतों ने दहशत गर्दी के खिलाफ लाजवाल कुर्बानियाँ दी और अमन व अमान यकीनी बनाने के लिए इंतहाई अहम किरदार अदा कर रही है। पंजाब में 10 रोज के लिए दफा 144 नाफिज कर दी गई है। महकमा दाखिला के नोटिफिकेशन के मुताबिक असलहे की नुमाइश, अवामी इज्तिमात और लाउड स्पीकर के इस्तेमाल पर पाबंदी होगी। रावलपिंडी में मेट्रो बस सर्विस भी आज बंद है। रावलपिंडी इस्लामाबाद की शाहराहों, मरकजी रास्तों को सील करके पुलिस तैनात कर दी गई। जेहलुम और अटकपुल, टेक्सला, मारगला, चुंगी 26 टी चौक पर कंटेनर्स पहुंचा दिए गए हैं। मरी रोड, लियाकत बाग, कमेटी चौक, चांदनी चौक, रहमानाबाद डबल रोड पर कंटेनर्स मौजूद हैं। इस्लामाबाद ट्रैफिक पुलिस ने फैजाबाद एरिया से डाइवर्जन प्लान भी जारी कर दिया है। IG पंजाब उस्मान अनवर ने लाहौर समेत सूबे भर की सिक्योरिटी बढ़ाने की हिदायत कर दी है। कहा कि मसाजिद, इमाम बारगाहों, मज़ारात समेत अहम मकामात की सिक्योरिटी यकीनी बनाएं। DPO समेत सीनियर पुलिस अफसरान इलाकाई मसाजिद का दौरा करें। नमाज जुम्मा के बाद मसाजिद में शहरियों के मसाइल सुने। जुड़वा शहरों की मरकजी शाहराहों और मुल्हका रास्तों को सील कर दिया गया। दफा 144 नाफिज। मेट्रो बस के साथ साथ मोबाइल फोन पर इंटरनेट सर्विस भी मुअत्तल है। पुलिस की भारी नफरी तैनात है। मजीद जानते हैं हमारे नुमाइंदे बाबर मलिक से, जो इस वक्त लियाकत बाग के बाहर मौजूद है। बाबर, बताइएगा क्या सूरत हाल है? दारुल इस्लामाबाद से मुल्क का तमाम मरकजी शहराओं को कंटेनर्स की दीवारें खड़ी करके सील किया गया। फैजाबाद बंद है, मरी रोड मुख्तलिफ इलाकों में सील किया गया। मैं इस वक्त लियाकत बाग चौक पे मौजूद हूँ, जहाँ के सराउंडिंग के एरिया को बिल्कुल मुकम्मल तौर पे सील किया गया है। मोती महल से, एक मरीड चौक से और फिर लियाकत बाग के अंदरून से आने वाली ट्रैफिक को भी बंद किया गया है। कंटेनर्स लगे हुए हैं, हैवी डिप्लॉय है। यहाँ लियाकत बाग में पंजाब पुलिस की, रावलपिंडी पुलिस की आप देखें डंडा बरदार फोर्स है और टी चौक भी बंद है। 26 नंबर चुंगी को भी ब्लॉक किया गया। इस्लामाबाद आने वाली ट्रैफिक को ब्लॉक किया गया है। 144 का नफाज है। मेट्रो बस सर्विस बंद है। मोबाइल फोन पर इंटरनेट सर्विस को मुअत्तल किया गया है। जी, वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब कहते हैं IMF मिशन से तामीरी बात हुई, कुछ मामलात अब भी ज़ेर बहस हैं। उम्मीद है स्टाफ लेवल मुआहदा जल्द तय पा जाएगा। ओवरसीज़ चैम्बर ऑफ कॉमर्स में वर्चुअल खिताब में कहा, इस हफ्ते सेक्रेटरी खजाना के साथ वाशिंगटन जाऊंगा। सऊदी अरब के 2030 के विजन से सीखने की कोशिश कर रहे हैं। चीन मजबूत पार्टनर है। अमेरिका से भी तिजारती ताल्लुकात कायम हो गए। Grateful to Excellency Al-Tuwaijri. We are now working at a more strategic level, trying to learn from the Vision 2030 of Kingdom of Saudi Arabia. Yesterday, the cabinet formally approved historical security pact, which was signed by Royal Highness the Crown Prince and Prime Minister Shehbaz Sharif from Saudi Arabia, a long-standing partner which has helped us through thick and thin. China, which has been an ironclad relationship, and US, which is now on board with respect to the trade and investment flows. We've had very constructive engagement with the mission here. We have a few outstanding issues, so we will continue these discussions virtually tonight into the weekend, and hopefully early week when the governor, finance secretary and myself are in Washington, we hope to get moving with the staff level agreement. 1 नवंबर तक शुगर मिलें चलाएं, गंदम की कीमत तय करें, सैलाब के नुकसानात का इजाला किया जाए। मुतालबात पूरे ना हुए तो मुल्क भर के प्रेस क्लब्स पर भूख हड़ताली कैंप लगाएंगे। चेयरमैन किसान इत्तेहाद खालिद हुसैन बाट ने ऐलान कर दिया। कहते हैं किसान मुश्किलात का शिकार हैं। गुज़िश्ता साल चारों सूबों ने IMF दबाव पर किसानों को रेट नहीं दिया। किसानों को 3000 रुपए मन गंदम बेचने पर मजबूर किया जा रहा है। माली मुश्किलात से दो चार हैं। चारों सूबों ने मिलकर गंदम का रेट इसलिए डिसाइड नहीं किया। उन्होंने कहा कि IMF का प्रेशर है, लिहाजा हम आपको गंदम का रेट नहीं दे सकते। 18 रुपए मन में गंदम हमारी बिकी, जिसके पैसे भी 6-6 महीने बाद किसानों को मिले। बलोचिस्तान में 4600, सिंध में 4500, इस्लामाबाद 4000, KP के 4800 और पंजाब में
اس لیے ابھی 3600-3700 من بک رہی ہے. گندم 3000 روپے من سے زیادہ نہیں بیچ سکتے. اگر 1 نومبر سے شوگر ملیں نہ چلی، کسانوں کا گندم کا ریٹ ڈیسائیڈ نہ کیا اور جو سیلاب سے ہونے والے نقصان کا ازالہ نہ کیا، تمام جماعتیں اپنے بچوں کے ساتھ لے کے ہم ادھر بھوک ہڑتالی کیمپ بیٹھ جائیں گے. پہلے بھوک ہڑتالی کیمپ ہوگا اور اس کے بعد ہم اپنے احتجاج کو آگے لے کے جائیں گے. خاص کر ایئر وائی کی جو 25ویں سالگرہ ہے، ہم ان کو مبارکباد پیش کرتے ہیں. انہوں نے ہمیشہ سے کسانوں کی آواز بلند کرنے میں ہمارا ساتھ دیا. خیبر پختونخوا میں اپوزیشن کا قائد ایوان کے لیے امیدوار لانے کا اعلان. لیگی رہنما اختیار ولی کہتے ہیں نون لیگ، پیپلز پارٹی، JUI، ANP اور دیگر مل کر امیدوار لائیں گے. JUI رہنما ضیاء الرحمان نے کہا وزارت اعلیٰ کے امیدوار کے لیے پارٹی میں کوئی بحث نہیں ہوئی. مسلم لیگ نون، جمعیت علماء اسلام، پاکستان پیپلز پارٹی، عوامی نیشنل پارٹی اور ہمارے دوسرے جو اتحادی ہیں پاکستان تحریک انصاف پارلیمنٹیرینز، وہ سب لوگ مل کر اپنا امیدوار لائیں گے. بالکل لائیں گے. پولیٹیکل پارٹیز ہیں اور آپ کو پتہ ہے کہ اس وقت کوئی پارٹی کوئی فلور کراسنگ ایکٹ تو ایکٹیو ہے نہیں. ماضی میں تو انہوں نے دوسری جماعتوں کے لگے بندے لوگوں کو جو ایک پارٹی کے کارکن تھے ان کے ٹکٹ پہ پاس ہوئے تھے تو ان کو کہتے تھے کہ یہ ضمیر کی آواز پہ. تو آپ بھی ضمیر جگانے کے مشن پہ لگے ہوئے مطلب ہیں؟ دیکھتے ہیں کتنے لوگوں کا ضمیر جاگتا ہے. تو امکان کتنا ہے؟ امیدوار اگر لانچ کریں گے تو مشترکہ لانچ کریں گے اور اگر امیدوار لانچ کرنا ہے تو ہم ہارنے کے لیے کھڑا نہیں کریں گے، انشاءاللہ جیتنے کے لیے کھڑا کریں گے. اس حوالے سے ہمارے پارٹی کے سطح پر یا اپوزیشن کی سطح پر ایسی کوئی بات زیر غور ہی نہیں آئی. بانی PTI جو چاہتے تھے شاید علی امین گنڈاپور وہ نہیں کر رہے تھے. اب استعفے سے متعلق بھی مختلف باتیں ہو رہی ہیں. رہنما JUI سینیٹر کامران مرتضیٰ نے باخبر سویرا میں کہا 2-4 دن میں پتہ چل جائے گا جو باتیں کی گئی ہیں وہ درست ہیں یا نہیں. کر رہی ہیں پارٹیاں آپس میں صورتحال جو پیدا ہوئی ہے اس کا موقع PTI نے خود فراہم کیا. کنیکٹ ہو گئے تو اس کے بعد دیکھنا یہ ہے کہ پارٹی جو ہے PTI ٹچ رہتی ہے یا وہ بکھر جاتی ہے. ٹچ رہتی ہے تو وہ اپنا جو بھی کینڈیڈیٹ ہوگا PTI کا وہ لا سکتے ہیں دوبارہ CM کے طور پہ. وہ خود بکھر جاتے ہیں تو پھر صورتحال مختلف ہو. JUI اس حوالے سے کانشیس ہے. ہماری پوزیشن جو ہے وہ اس وقت 18 ارکان کے ساتھ ایسی نہیں ہے کہ جس میں کوئی امیدوار لایا جا سکے. استعفے کے حوالے سے بھی جو ہے مختلف باتیں ہو رہی ہیں. جان بوجھ کے کیا گیا ہے. ایسے سوال آتے ہیں جس کا جواب آنا ہے کہ استعفہ جو ہے ہاتھ سے لکھا ہوا نہیں ہے بلکہ ٹائپ کیا ہوا. قانون کی ریکوائرمنٹ ہے کہ ہاتھ سے لکھا ہونا چاہیے. کہ یہ جو نامینیشن ہے یہ وفاق کے ساتھ تعلقات میں بگاڑ کی ایک کوشش ہے. شاید گنڈاپور صاحب وہ کام نہیں کر رہے تھے جو عمران خان صاحب چاہ رہے تھے. مستعفی وزیر اعلیٰ علی امین گنڈاپور وزیر اعلیٰ ہاؤس سے DI خان روانہ ہو چکے ہیں. علی امین گنڈاپور کو وزیر اعلیٰ ہاؤس کے عملے نے رخصت کیا. ظفر اقبال ہمیں اس حوالے سے اپڈیٹ کر رہے ہیں. ظفر بتائے گا. جی بالکل. خیبر پختونخوا کے مستعفی وزیر اعلیٰ علی امین گنڈاپور تقریباً 19 ماہ تک وزیر اعلیٰ ہاؤس کے مکین رہے اور آج انہوں نے وزیر اعلیٰ ہاؤس باضابطہ طور پر چھوڑ دیا اور اپنے آبائی ضلع DI خان منتقل ہو گئے ہیں. پشاور سے وہ روانہ ہو چکے ہیں. وزیر اعلیٰ ہاؤس کے عملے نے آج صبح مستعفی وزیر اعلیٰ علی امین گنڈاپور کو رخصت کیا. اس موقع پر علی امین گنڈاپور وزیر اعلیٰ ہاؤس کے تمام عملے سے فردن ملے اور ان کا شکریہ ادا کیا. فردن تمام عملے سے ملے. بہت شکریہ ظفر اقبال. غیر ملکی میڈیا الجزیرہ کا کہنا ہے اسرائیل نے جنگ بندی معاہدے کی خلاف ورزی کر دی. اسرائیلی کابینہ سے جنگ بندی معاہدے کی منظوری کے باوجود اسرائیلی فوج نے آج صبح خان یونس پر فائرنگ اور گولہ باری کی. غزہ شہر پر اسرائیلی ہیلی کاپٹر سے فائرنگ کی جا رہی ہے. حکام نے کہا ہے غزہ شہر میں خطرہ ابھی بھی موجود ہے. فلسطینی سرحدی علاقوں میں ابھی واپس نہ آئیں. اسنائپر کی فائرنگ سے ایک اسرائیلی فوجی ہلاک ہوا. اسرائیلی کابینہ نے غزہ میں جنگ بندی اور یرغمالیوں کے تبادلے کے معاہدے کی منظوری دے دی، لیکن دائیں بازو کے انتہا پسند وزیر اتمار بن گوئر نے معاہدے کی مخالفت کر دی. کہا اگر حماس کو مکمل طور پر ختم نہ کیا گیا تو وہ نتن یاہو کی حکومت ختم کرنے کے لیے ووٹ دیں گے. اسرائیلی کابینہ کے اجلاس میں صدر ٹرمپ کے مشیر سٹیو وٹکوف اور داماد جریڈ کشنر نے بھی شرکت کی. اسرائیلی وزیر اعظم نتن یاہو کی طرف دفتر سے جاری بیان کے مطابق حکومت نے غزہ میں قید تمام یرغمالیوں کی رہائی کے معاہدے کی منظوری دی، جس کے بعد جنگ بندی مؤثر ہو گئی ہے. اتمار بن گوئر کا کہنا ہے ایسے ہی کسی معاہدے کی حمایت نہیں کریں گے جس کے نتیجے میں فلسطینی قیدیوں کو رہا کیا جائے.
حماس نے بھی جنگ بندی کا باقاعدہ اعلان کر دیا۔ حماس رہنما خلیل الحیا نے میڈیا سے گفتگو میں کہا، ہم آج جنگ کے خاتمے اور مستقل جنگ بندی کا اعلان کرتے ہیں۔ ثالثوں اور امریکی انتظامیہ نے جنگ کے خاتمے کی ضمانت دی ہے۔ اسرائیل تمام فلسطینی خواتین اور بچوں کو رہا کرے گا۔ خلیل الحیا نے کہا، معاہدے میں رفح کراسنگ دونوں اطراف کھولنے کے شق شامل ہے۔ جنگ بندی کا معاہدہ مستقل امن کی بنیاد بنے گا۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا ہے وہ اتوار کو مشرق وسطی کے دورے پر روانہ ہوں گے۔ یرغمالیوں کی رہائی پر وہ اسرائیل میں موجود ہوں گے۔ اسرائیلی پارلیمان کانسٹ سے خطاب کر سکتے ہیں۔ ٹرمپ نے واضح کیا، غزہ سے کسی کو زبردستی نکالا جائے گا۔ غزہ منصوبہ سب کی حمایت سے طے پایا۔ یرغمالیوں کی رہائی کے بعد دیکھیں گے آگے کیا کرنا ہے۔ روس اور یوکرین کی جنگ بھی ختم کرواؤں گا۔ I've been working on it, and as you know, it's all finalized and done. The hostages will be coming back Monday or Tuesday. Nobody's going to be forced to leave. No, it's just the opposite. This is a great plan. This is a great peace plan. This is a plan that was supported by everybody. We're planning on leaving sometime Sunday, and I look forward to it. As I said, they're dancing in the streets of many, many countries right now. It's amazing. I've never seen anything like it. No, we're not looking to do that at all. غزہ فلسطینیوں کی سرزمین ہے، کوئی نہیں چھین سکتا۔ سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان نے بیان جاری کر دیا، کہا فلسطینیوں کا حق جارحیت سے چھینا جا سکتا ہے، نہ دھمکیوں سے ختم کیا جا سکتا ہے۔ شہزادہ محمد بن سلمان نے امن معاہدے کا خیر مقدم کرتے ہوئے کہا، فلسطینی عوام کو ان کے حقوق دلانے کے لیے بین الاقوامی برادری کو مؤثر کردار ادا کرنا چاہیے۔ مشرق وسطی میں پائیدار امن کا قیام صرف انصاف اور فلسطینی ریاست کے قیام سے ہی ممکن ہے۔ سعودی عرب ہمیشہ سے فلسطینی عوام کے شانہ بشانہ کھڑا ہے اور ان کے حق کے خود ارادیت اور آزادی کی حمایت کرتا رہے گا۔ نوبیل امن انعام کا حقدار کون؟ اعلان آج کیا جائے گا۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ اس ایوارڈ کے سب سے بڑے خواہش مند ہیں۔ اگر انہیں یہ ایوارڈ دینے کا اعلان کیا تو وہ نوبیل انعام حاصل کرنے والے 5ویں امریکی صدر بن جائیں گے۔ اس سے قبل تھیوڈور روزویلٹ، ولسن، جمی کارٹر اور براک اوباما یہ اعزاز پا چکے ہیں۔ صدر ٹرمپ نے دنیا کے مختلف خطوں میں 8 جنگیں رکوائیں۔ بھارت اور پاکستان، اسرائیل اور ایران، مصر اور ایتھوپیا، آرمینیا اور آذربائیجان، کمبوڈیا اور تھائی لینڈ، کوسووا اور سربیا، کانگو اور روانڈا کی جنگیں بھی رکوائی ہیں۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ دیکھتے رہیے ایئر ون نیوز۔